बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इलेक्शन कमीशन में फ़ॉरेन फंडिंग केस की एक और पेशी थी और आज जो दर्जनों दरख्वास्तें दी हैं उसके अलावा फिर जो ताज़ा तरीन दरख्वास्तें थी उस पर बहस मुकम्मल हुई और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अगली तारीख़ यानी 17 तारीख़ रखी है। तो हम इस पेशरफ से मुतमईन हैं क्योंकि हम समझते हैं कि फ़ॉरेन फंडिंग केस के अब फ़ैसले का वक्त आ गया है। पाकिस्तानी कौम अब मज़ीद इंतशार बर्दाश्त नहीं कर सकती। ये हुकूमत अब पाकिस्तान को एक इंतशारी कैफियत में ले गई है और जो जमहूरियत के बुनियादी हकूक़ हैं यानी वोट डालना, नो कॉन्फिडेंस भी उसी का एक सिलसिला है, उसकी राह में रुकावट, जलसे और ये वो काम करने जा रही है जिससे पाकिस्तान में बड़े ख़तरात जन्म लेंगे और ये हमारी कौमी सलामती के लिए ख़तरनाक है। और अगर आपको याद हो, मैं फ़ॉरेन फंडिंग केस में पहले दिन से ये कह रहा हूँ कि एक सियासी जमात जो कि हुक्मरान जमात भी हो और जिसकी इतने बड़े पैमाने पे गैर कानूनी फंडिंग हो, जिसमें फ़ॉरेन कंपनियों ने फंडिंग की हो, 7.2 मिलियन डॉलर की गैर मुल्की गैर कानूनी फंडिंग हुई हो और गैर मुल्की शहरियों ने फंडिंग की हो बशमूल है भारतीय शहरी। आज ये मुझ पे इल्ज़ाम लगाते हैं कि मैं किसी के ईमा पे ये केस कर रहा हूँ। मैं इमरान खान को पहले भी चैलेंज किया है कि इमरान खान, तो आपके पास ISI है, आपके पास IB है, आपके पास तमाम तहकीकाती इदारे हैं, आप अभी तक 1 रुपए का सबूत क्यों नहीं सामने ला चुके कि मैं किसी की ईमा पे ये काम कर रहा हूँ। पर मैं आपसे ये सवाल पूछता हूँ कि आप हुक्मरान हैं, हुक्मरान जमात के सरबराह हैं, आप भारतीय शहरियों से आपने फंडिंग क्यों वसूल की? ये वो डॉक्यूमेंट्स हैं जो स्टेट बैंक के रिकॉर्ड में हैं। आपने ऑफशोर कंपनियां जो केमन आइलैंड में रजिस्टर्ड हैं, 2.1 मिलियन डॉलर आपने उस कंपनी से क्यों वसूल किया? किस मकसद के लिए वसूल किया? क्या ये लोग जो आपको पैसा दे रहे थे, इनकी नीयत क्या थी? कोई किसी को मुफ्त पैसा नहीं देता, कोई किसी को मिलियंस ऑफ डॉलर्स नहीं देता। आज जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने गैर मुल्की पाकिस्तानियों को बुलाया और आपके सामने पेश किया, गैर मुल्की पाकिस्तानी जो हैं उनका हक बनता है कि वो किसी सियासी जमात को फंड करें, लेकिन मैं उनसे पूछता हूँ कि उनका पैसा कहाँ है, उसकी निशानदेही कहाँ है, वो पैसा कौन उड़ा गया? वो पैसा इलेक्शन कमीशन के रिकॉर्ड में क्यों नहीं है जो पाकिस्तानियों का है? तो इन पाकिस्तानियों से मैं पूछता हूँ कि आप ज़रूर किसी सियासी जमात की हिमायत करें और जितनी फंडिंग करना चाहे करें, लेकिन इसका रिकॉर्ड इलेक्शन कमीशन में नहीं मिलता। जो रिकॉर्ड मिलता है वो ये कि 8 अरब रुपए कैश आया है मोस्टली, उसका कोई हिसाब किताब नहीं है कि किससे आया है। 7.3 मिलियन डॉलर आए हैं, ऑफशोर कंपनियों से पैसा आया है। और मैं कहता हूँ इमरान खान को, मैंने पहले भी इसको चैलेंज किया था, मैं आपको चैलेंज करता हूँ कि आज भी मेरे साथ लाइव टीवी डिबेट करो। जो मैं इल्ज़ामात लगा रहा हूँ, मैं स्टेट बैंक का रिकॉर्ड आपके सामने पेश करूँगा। आप अपने आप को सादिक और अमीन कहते हैं। आप कैसे सादिक और अमीन हैं कि जब आप 7 साल से इस केस से भाग रहे हैं, जब आपने 7 रिट पिटिशंस की हैं, आपने दर्जनों दरख्वास्तें डाली हैं, आपने आज भी 2 दरख्वास्तें जिस पे आज बहस मुकम्मल हुई कि अकबर बाबर को इस केस से अलग करो। तो क्या मदीने की रियासत में जब कोई सवाल पूछता था अमीरुल मोमिनीन से तो वो उनका मुंह बंद करते थे या जवाब देते थे? आप मदीने की रियासत बनाने के चक्कर में आपने पाकिस्तान को ईदी अमीन की रियासत बना दिया है। अब खुला आप कानून की धज्जियाँ उड़ा रहे हैं, आइन की धज्जियाँ उड़ा रहे हैं। आप कहते हैं कि आपके खिलाफ कोई वोट ना दे सके। आप इस केस पे आज भी आपने इल्तवा की कोशिश की। ये केस 7.5 साल से चल रहा है, 150 से ज़्यादा पेशियाँ हो चुकी है, दर्जनों दरख्वास्तें आ चुकी है कि इसको इल्तवा में डाला जाए और मुख्तलिफ बहाने इस्तेमाल किए गए हैं। क्या कोई अमीरुल मोमिनीन जो सादिक और अमीन है, क्या मदीने की रियासत में कोई हाकिम सोच सकता है कि इस किस्म की हरकतें इख्तियार करे? आपका ये जो झूठ है ये अब एक्सपोज हो चुका है। आपको इस्तीफ़ा देना चाहिए
آپ کو جب اسکروٹنی کمیٹی کی رپورٹ آ گئی جس میں تحریری طور پہ میرے الزامات ثابت ہو گئے، اور یہ وہ اسکروٹنی کمیٹی ہے جو نہ میری ہے نہ آپ کی ہے، یہ الیکشن کمیشن نے بنائی تھی، جس کو 1 مہینے میں رپورٹ دینی تھی، جو 4 سال تک اس رپورٹ کو چھپا کے بیٹھے رہے، جو اسٹیٹ بینک سے ڈیٹا آیا تھا۔ کس لیے چھپا کے بیٹھے تھے؟ یہ کیس کا فیصلہ 2018 میں آ سکتا تھا کیونکہ اسٹیٹ بینک کا ریکارڈ تو آ چکا تھا، تو یہ کس بنیاد پہ اس کو چھپایا گیا؟ اب یہ اسکروٹنی کمیٹی رپورٹ میں آپ کے خلاف تمام الزامات ثابت ہو چکے ہیں، تحریری طور پہ فیکٹ فائنڈنگ ہو چکی ہے، آپ کس بنیاد پہ ابھی تک بیٹھے ہیں؟ آپ کو کیوں نہیں استعفیٰ دیتے؟ آپ تو مثالیں مغرب کی دیتے تھے کہ ایک وزیر اپنی سیکرٹری کو فون کرتا ہے ویزے کے لیے، کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے، ایک وزیر اسمبلی میں 5 منٹ لیٹ آتا ہے، وہ استعفیٰ دیتا ہے، تو مثالیں تو وہ آپ دیتے تھے۔ آج آپ کے پاس تحریری ثبوت ایک آئینی ادارے کی کمیٹی کی رپورٹ میں آ چکا ہے، کس بنیاد پہ آپ؟ میں نے اسی لیے کہا تھا، میں نے اسی لیے اس قوم کو وارن کیا تھا 7 سال پہلے جب میرے سامنے حقیقت آئی تھی کہ یہ پاکستان کی تباہی ہونے جا رہی ہے، یہ پاکستان کی بربادی ہونے جا رہی ہے، اس لیے میں سامنے کھڑا ہوا، اس لیے میں نے مقابلہ کیا عمران خان کا، اس لیے میں نے مقابلہ کیا سب کا، اور میں نے بہت کچھ برداشت کیا، لیکن میں اپنے مقصد سے نہیں ہٹا۔ اب ہمیں امید ہے کہ الیکشن کمیشن 17 کے بعد اگر کوئی مزید پیشی ہے تو اسی طرح جلدی کر کے اس کا فیصلہ سنائے، کیونکہ پاکستان انتشار کی طرف جا رہا ہے۔ یہ کیس حق، انصاف اور ثبوت کی بنیاد پہ جب اس کا فیصلہ آئے گا تو یہ پاکستان کو انتشار سے بچائے گا، اور پاکستان اس جو انتشار کے عالم میں ہے اس سے نکلے گا۔ میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ جس انداز میں عمران خان حکمرانی کر رہے ہیں، یہ پاکستان عمران خان کو گروی نہیں رکھا گیا، یہ سیاہ و سفید کا مالک نہیں ہے۔ آج بھی پاکستانی صحافت میں ایسے لوگ موجود ہیں جو اصولوں پہ کھڑے ہیں، جنہوں نے اپنی نوکریاں داؤ پہ لگائی۔ آج بھی ہماری عدلیہ میں ایسے جج موجود ہیں جو بھی ہو جائے وہ اصول پہ فیصلہ دیتے ہیں۔ آج بھی سیاست میں ایسے ورکر موجود ہیں جو حق کی بات کرتے ہیں، جو حق پہ کھڑا ہوتے ہیں۔ پاکستان ایک بنانا ریپبلک نہیں ہے، آپ جو مرضی کوشش کر لیں، پاکستان میں حق اور جو فیکٹس ہے اور جو ٹروتھ ہے وہ آئے گا سامنے، اور آپ اس کو جو مرضی کوشش کر لیں۔ اور یہ جو اب آپ انتشار کی سیاست کر رہے ہیں کہ جس دن ووٹ ڈالنے آپ جلسے کر رہے ہیں اور لوگوں کو جلسوں سے گزارنے میں مجبور کر رہے ہیں، یہ تو ہم نے ہٹلر کے زمانے میں سنا تھا، آج کے دور میں ہم نے آج تک ایسا نہیں سنا۔ یہ نہیں ہوگا اور ایسا ہونے بھی ہم نہیں دیں گے۔ اور میں یہ ساتھ کہنا چاہتا ہوں کہ میں پاکستان تحریک انصاف سے یہ کہنا چاہتا ہوں، تمام ورکروں سے یہ کہنا چاہتا ہوں، میں سب کو اکٹھا کروں گا، آپ رابطے کریں، آپ پرانے ساتھیوں سے رابطے کریں، میں سب کو اسلام آباد بلا کے ہم ایک میٹنگ کریں گے اور پھر کنونشن بھی کریں گے۔ ہم اس پاکستان تحریک انصاف کو دوبارہ زندہ کریں گے، اور ہم دکھائیں گے دنیا کو کہ جینوئن لیڈرشپ کیا ہوتی ہے، کمپیٹنٹ لیڈرشپ کیا ہوتی ہے، کیونکہ جو سیاست کی جو لیڈرشپ کی نرسری ہے وہ سیاسی جماعتیں ہیں۔ لوگ بات کرتے ہیں امریکہ کی، لوگ بات کرتے ہیں چین کی، لوگ بات کرتے ہیں برطانیہ کی، 3 ملک 3 مختلف نظام، لیکن تینوں کامیاب۔ اس کی وجہ ہے کہ وہاں پہ میرٹ پریویل کرتا ہے۔ چائنا میں جو ٹاپ لوگ ہوتے ہیں وہ ان کی کمیونسٹ پارٹی میں آتے ہیں، برطانیہ میں پاکستانی نژاد میئر بن سکتا ہے کیونکہ وہاں میرٹ ہے ان کی سیاسی جماعتوں میں۔ اسی طرح امریکہ میں ہم وہ میرٹ لے کے آئیں گے۔ اور میں خان صاحب کو آخری یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، خان صاحب اب آپ کی جتنی بھی بھاگنے کی کوششیں تھیں، اب آپ تینوں وکٹیں اکھاڑ کے بھاگے مت، کیونکہ یہ میچ اب ختم ہو گیا ہے، اب آپ ہار چکے ہیں، اور انشاءاللہ فیصلے کا انتظار ہے، وہ بھی جلد آ جائے گا۔ بہت شکریہ۔